तुम्हारे पास, तुम्हारे पास, तो इसको बोलेंगे अरबी में अंदिक या माक, अंदिक या माक। तुम्हारे पास, या अगर किसी से आपको बोलना है जिसको आप दो तरीके से बोलते हैं, ठीक है, अरबी में हम इसको दो तरीके से बोला जाता है, अंदिक या माक। मैं इसको आगे आप लोगों को बतलाऊंगा किस तरह से आप इसको हम वाक्य बना करके सीखेंगे और किस तरह से हम इसको बोलना सीखेंगे, ठीक है। तुम्हारे पास, अंदिक या माक, किसी भी चीज़ के ऊपर अगर लगाना है तुम्हारे पास को, तो आप इस तरह से ये सेंटेंस लगा के इस तरह से बात कर सकते हैं, अंदिक या माक। या मेरे पास, अगर किसी की भी अगर आप बोलना हो मेरे पास, तो इसको बोलेंगे अंदी या माक, ठीक है। जैसे हमने कहा था उसमें भी मार्क लगता है, लगाएंगे, और इसमें भी मार्क लगेगा, ठीक है। मेरे पास में आएंगे अंदी या माक। कोई सी भी चीज़ को ऊपर अगर आप लगाना चाहोगे या किसी भी ऊपर कहना चाहते हैं कि भाई हाँ जी मेरे पास, ठीक है, अंदी या माक, ठीक है ना। हम आगे इसको पूरे डिटेल से थोड़ी सी वीडियो बनाऊंगा, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाऊंगा, फिर आपको मैं समझाऊंगा किस तरह से आप इसको बोलना सीखेंगे और किस तरह से इसको बोल सकते हैं, ठीक है। मारना, पीटना, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को मारना है या पीटना है तो इसको अरबी में बोलेंगे दरब या उदरब, ज़रब या उदरब, ठीक है। दोनों तरीके से बोला जाता है। अगर इसको अरबी में बोलना है तो इसको बोलेंगे ज़ुआद से, ठीक है, अलज़रब ज़ुआद आता है, लेकिन ये हिंदी या उर्दू इसमें अरबी में इसको ज़्यादातर ज़ुआद को दाल की तरह बोला जाता है, तो इसको आप ज़रब या उदरब बोल सकते हैं, ठीक है ना। दोनों तरीके से बोला जाएगा, ज़रब या उदरब, मारना पीटना, ठीक है। लड़ाई और झगड़ा, लड़ाई झगड़ा, तो इसको बोलेंगे अरबी में जिंजाल। लड़ाई को जिंजाल बोलते हैं ना, अगर किसी के साथ में आपकी लड़ाई हो गई या झगड़ा हो गया, ठीक है ना, तो इसको बोलेंगे अरबी में जिंजाल, जिंजाल, लड़ाई या झगड़ा, ठीक है। तुम्हारे पास पैसे हैं, अगर फॉर एग्जांपल आपने किसी से मालूम करना है कि भाई तुम्हारे पास पैसे हैं, या कोई सी भी चीज़ हो सकती है, ठीक है ना, पैसे हो सकती है या पर्स हो सकता है आपका, या कोई सी भी चीज़ हो सकती है, आप उसको लगाएंगे, ठीक है। तुम्हारे पास पैसे हैं, तो उसको बोलना है आपने अंदिक फ़ी फलूस, अंदिक फ़ी फलूस, तुम्हारे पास पैसे हैं, ठीक है ना। वो पैसे हो सकते हैं, वो गाड़ी हो सकती है, कोई सा भी सामान हो सकता है, ठीक है ना। मैं आगे आपको फॉर एग्जांपल दूंगा, लेकिन हमने इसी तरीके से बोलना है, इसी तरीके से ये इसको कहना है, ठीक है ना। तुम्हारे पास पैसे हैं तो कहेंगे अंदिक फ़ी फलूस, इसका मतलब यही है तुम्हारे पास, ठीक है। तुम्हारे पास गाड़ी की चाबी है, ठीक है, तुम्हारे पास गाड़ी की चाबी है, तो इसको बोलेंगे अंदिक फ़ी मुफ्तह सैयारा, अंदिक फ़ी मुफ्तह सैयारा, यानी तुम्हारे पास गाड़ी की चाबी है, ठीक है। इसको आप इस तरह से बोलेंगे, या आपने कहना है फ़ी अंदिक मुफ्तह सैयारा, फ़ी अंदिक मुफ्तह सैयारा या अंदिक फ़ी मुफ्तह सैयारा, ठीक है ना। इसका दोनों का मतलब सब से एक ही है, ठीक है ना। आप तुम्हारे पास गाड़ी की चाबी है, अंदिक फ़ी मुफ्तह सैयारा, ठीक है। तुम्हारे पास गाड़ी है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने किसी से पूछना है, ठीक है, तुम्हारे पास गाड़ी है, तो इसको बोलेंगे अरबी में माक फ़ी सैयारा, माक फ़ी सैयारा। पीछे हमने सीखा था अंदिक, ठीक है ना। अब यहाँ आगे माक, ठीक है। दोनों तरीके से ये अरबी में तुम्हारे पास को बोला जाता है, जैसे मैंने पिछले भी बताया, ठीक है ना। तुम्हारे पास को दोनों तरीके से बोला, माक या अंदिक, ठीक है। अब हमने कहा कि तुम्हारे पास गाड़ी है, तो आप इस तरह से भी बोल सकते हैं माक फ़ी सैयारा। अगर इस तरह से आपने नहीं बोलना है और आपने कहना है अंदिक फ़ी सैयारा, आप इस तरह से भी कह सकते हैं, ठीक है ना, अंदिक फ़ी सैयारा या माक फ़ी सैयारा, यानी तुम्हारे पास गाड़ी है, ठीक है। तुम्हारे पास घर की चाबी है, ठीक है। अगर आपने पूछना है किसी से कि तुम्हारे पास घर की चाबी है, तो आपने इसको बोलना है माक मुफ्तह अलबैत, माक मुफ्तह अलबैत, यानी तुम्हारे पास घर की चाबी है, ठीक है। एक तरीका ये है, या आप इस तरह से माक की जगह अंदिक लगा सकते हैं, अंदिक मुफ्तह अलबैत, अंदिक मुफ्तह अलबैत, यानी तुम्हारे पास घर की चाबी है, या माक, ठीक है ना।
معک کو ساتھ، جیسے ساتھ کی کچھ ایک جگہ یہ بولا جاتا ہے ساتھ کے لیے، ٹھیک ہے نا، معک ساتھ. میں اس کے ایک ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ آنے والے وقت میں، ٹھیک ہے نا. تو ہم ابھی سیکھ رہے ہیں تمہارے پاس، ٹھیک ہے، تمہارے پاس گھر کی چابی ہے، تو اس کو آپ اسی طرح سے بولنا ہے معک مفتاح البیت، معک فی مفتاح البیت، ٹھیک ہے. معک فی مفتاح البیت یعنی گھر کی چابی تمہارے پاس ہے، ٹھیک ہے نا. میرے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے، میرے پاس نہیں ہے. انہوں نے پوچھا بھائی گاڑی کی چابی ہے، گھر کی چابی ہے، کسی بھی چیز کی چابی ہے آپ کے پاس، یا کچھ بھی چیز ہے تمہارے پاس، پیسے ہیں یا نہیں ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے نا. جو ہم نے پوچھا آپ کہیں گے بھائی میرے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کو بولیں گے ما عندی. ایک طریقے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ما عندی، یا دوسرے طریقے سے بھی انا ما عندی، ٹھیک ہے، انا ما عندی یا ما عندی، ٹھیک ہے. دونوں طریقے سے ہم بول سکتے ہیں. ما عندی مطلب میرے پاس نہیں ہے، انا ما عندی یعنی میرے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے. دونوں طریقے سے یہ ہو سکتا ہے. میں نے اس کو مارا، میں نے اس کو مارا. انا ضرب ہوا، انا ضرب ہوا، ٹھیک ہے. میں نے اس کو مارا. یا آپ کہیں گے انا اضرب ہوا، ٹھیک ہے، انا اضرب ہوا یا انا ضرب ہوا، ٹھیک ہے. میں نے اس کو مارا، جیسے میں نے آپ کو پیچھے بتایا انا ضرب ہوا یا انا اضرب ہوا، میں نے اس کو مارا. تم نے اس کو کیوں مارا؟ تم نے اس کو کیوں مارا؟ تو اس کو بولیں گے عربی میں انت لیش اضرب ہوا، انت لیش اضرب ہوا، تم نے اس کو کیوں مارا. یا انت یا انت، ٹھیک ہے، انت لیش ضرب ہوا، انت لیش ضرب ہوا یا انت لیش اضرب ہوا، ٹھیک ہے. یہ دو طریقے سے، ایک طریقے سے بھی بولتے ہیں اضرب بھی بولتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اضرب اضرب، ٹھیک ہے. انت لیش اضرب ہوا یعنی تم نے اس کو کیوں مارا، ٹھیک ہے. آپ اس طرح سے بول سکتے ہیں. میں نے آپ کو بالکل صحیح سے سمجھا دیا ہوگا، آپ لوگوں کو سمجھ میں بھی آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے. میں لڑائی نہیں کروں گا، میں لڑائی نہیں کروں گا یا جھگڑا نہیں کروں گا، ٹھیک ہے. تو اس کو بولنا ہے انا ما فی سوی جنجال، انا ما فی سوی جنجال، میں لڑائی نہیں کروں گا، ٹھیک ہے. آپ نے کسی سے کہنا ہے یا کسی سے بولنا ہے تو آپ اس طرح سے بول سکتے ہیں. جنجال مطلب ہوتا ہے لڑائی، سوی مطلب کروں گا، ما فی مطلب نہیں، انا مطلب میں، ٹھیک ہے. انا ما فی سوی جنجال، میں لڑائی نہیں کروں گا، ٹھیک ہے. روز تم میرے ساتھ لڑائی کرتی ہو، ٹھیک ہے نا. یا تم میرے ساتھ روز لڑائی کرتی ہو، ٹھیک، لڑکی کے لیے یا کسی لیڈیز کے لیے، ٹھیک ہے، لڑکی یا کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے. روز تم میرے ساتھ لڑائی کرتی ہو یا تم روز میرے ساتھ لڑائی کرتی ہو، ٹھیک ہے نا. تو اس کو بولیں گے کل یوم انتی جنجال معی، انتی کل یوم جنجال معی، ٹھیک ہے. انتی لگاؤ پہلے یا کل یوم لگا دو پہلے، ٹھیک ہے نا. کل یوم، ٹھیک ہے، ہر روز یا روز، ٹھیک ہے. انتی مطلب تم، میرے ساتھ یعنی معی، میرے ساتھ معی لڑائی کرتی ہو تو اس کا مطلب جنجال، ٹھیک ہے نا. جیسے میں نے پہلے جنجال، کل یوم انتی جنجال معی، ٹھیک ہے، روز میرے ساتھ تم لڑائی کرتی ہو، ٹھیک. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہوگا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا. تو یہ وہ واقعے تھے جو میرے سے ایک آدمی نے پوچھا تھا، میرے سبسکرائبر تھے وہ، انہوں نے پوچھا تھا کہ اس کا ساتھ کیا ہے، ان کا مطلب کیا ہے. تو میں سوچا کہ میں اس کے اوپر ایک ویڈیو بنا دوں، تو میں نے آج ویڈیو بنا دی ہے. اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا. تو ملتے ہیں ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.